बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की गुफ्तगू के दो बुनियादी निकात हैं और दो ज़िमनी। और बुनियादी निकात में ये है कि सिराजुल हक साहब और उवैस नूरानी साहब की आग उगलती तकरीरें क्या पैगाम दे रही हैं, और दूसरा ये है कि इमरान खान ने बरसों ये बात अपने साथियों से क्यों कही कि वो उनका साथ दें, वो किस किस्म का एडवेंचर करना चाहते हैं जिसके लिए उन्हें उनका साथ चाहिए। और ज़िमनी पॉइंट्स ये हैं कि सऊदी अरब इतना बेमुरव्वत क्यों हो गया। और फिर ये कि दो आदमी जो ख़ुद को कुछ ही अर्सा पहले तक खुदा समझते थे, नऊज़ बिल्लाह, तो अब वो इतने तन्हा हो गए हैं कि उनकी अपने हलके में कोई उनके लिए आवाज़ बुलंद करने, उनका साथ देने के लिए तैयार नहीं है। और वो एक ऐसी इबरतनाक तन्हाई का शिकार हो रहे हैं जिसे हम खुदा का अजाब या तकदीर का इंतकाम समझ सकते हैं। तो नाज़रीन, जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक ने इस्लामाबाद में अपनी जमात की यूथ मार्च से खिताब किया है, और ये यूथ मार्च अच्छी खासी काबिल ज़िक्र तादाद पर मुश्तमिल था और पुरअमन तौर पर मुंतशर हो गया। लेकिन इसमें जो उन्होंने खिताब किया वो कई लिहाज से अहम था। एक तो उन्होंने पाकिस्तान को दरपेश मसाइल का इहाता किया और बड़े सख्त लहजे में कुछ ऐसी बातें की जिनकी जमात इस्लामी के किसी भी अमीर से तवक्को नहीं की जा सकती, क्योंकि जमात इस्लामी रवायती तौर पर इस्टेब्लिशमेंट की इत्तेहादी रही है। और इस इत्तेहाद के बदले में अगरचे उसने कमाया कुछ नहीं, यूँ कह सकते हैं कि वो फ़ी सबीलिल्लाह या अल्लाह वास्ते मुफ्त अपनी खिदमात फराहम करती रही है इस्टेब्लिशमेंट को। लेकिन सिराजुल हक ने पहली मरतबा इतनी सख्त तकरीर की है इस्टेब्लिशमेंट के पॉलिसी के हवाले से, जो बहुत काबिल गौर है। ये मैं बताना भूल गया कि माजी में इससे पहले सैयद मुनव्वर हसन साहब इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसियों के नाक़िद थे, और उनके ख़िलाफ़ फिर इस्टेब्लिशमेंट ने एक बड़ी सख्त मुहिम भी चलाई टीवी पर। लेकिन उसके अलावा जो मियाँ तुफ़ैल मोहम्मद साहब से लेकर आज तक जमात इस्लामी इस्टेब्लिशमेंट का साथ देती रही है मुसलसल। तो अब ये सख्त तकरीर है, उसमें एक तो उन्होंने खैर इमरान खान की पॉलिसियों पर सख्त तनकीद की, जो कि हर आदमी कर रहा है, कि किस तरह गुर्बत में इजाफ़ा कर दिया, किस तरह कर्ज़ों में इजाफ़ा कर दिया, किस तरह मईशत को बर्बाद कर दिया। और उसमें एक नुक्ता उन्होंने ये भी रखा कि इस वक्त पाकिस्तान में 2 करोड़ नौजवान बेरोज़गार हैं, और जो इमरान खान ने NTS नाम का जो प्रोग्राम शुरू किया है उसका मकसद नौजवानों को लूटना है। ये बात उनकी सही है, लेकिन बुनियादी तौर पर ये प्रोग्राम इसलिए शुरू किया गया था कि मेरिट पर लोग आगे ना आएँ, सिर्फ वही नौजवान आगे आएँ जिनके पास दौलत है और जो बहुत ज़्यादा सरमाया खर्च कर सकते हों। गरीब और मिडिल क्लास पर तालीम के दरवाज़े बंद करने का इमरान का पुराना ख्वाब रहा है, और ये प्रोग्राम उसी के लिए शुरू किया गया। और सिराजुल हक ने एक फ़िक्रा ये भी कहा कि इमरान खान का एक ही प्रोजेक्ट है, दूसरी हुकूमतों ने तो मेगा प्रोजेक्ट्स लगाए, इमरान खान ने एक ही मेगा प्रोजेक्ट लगाया, और उसका नतीजा यह निकला कि इस वक्त पाकिस्तान में 76 लाख नौजवान नशे के आदी हो चुके हैं। ये एक रिकॉर्ड और अलार्मिंग तादाद है। इतनी बड़ी तादाद में इससे पहले पाकिस्तान में कभी भी मुनशियात के आदी लोग नहीं रहे हैं जितने अब हुए हैं, और जिनके तादाद में इजाफा होता जा रहा है। और इसमें हर तबके के लोग हैं, अमीर तबके के भी और गरीब तबके भी। आइस से लेकर कोकैन तक हर नशा आसानी से उन्हें मिल रहा है और आसानी से उनको फ़रोख्त किया जा रहा है। और इसके लिए पूरे मुल्क में नशा फ़रोख्त करने वालों का एक नेटवर्क बन गया है, जिसको बज़ाहिर हुकूमत की पुष्ट पनाही हासिल है, क्योंकि कोई उनको हाथ नहीं लगा सकता। इतने नशई ज़ियाउल हक के दौर में भी नहीं थे। ज़ियाउल हक की भी पॉलिसी यही थी कि पाकिस्तान में हीरोइन का नशा आम किया जाए, और ज़ियाउल हक ने पाकिस्तान के तकरीबन हर इलाके में हीरोइन के अड्डे कायम किए थे, और जिसकी वजह से उस वक्त का जो पाकिस्तान था वो हमें नशइयों का पाकिस्तान लगता था। लेकिन ये इमरान खान के दौर ने ज़ियाउल हक के दौर को मात दे दी है, और अब पहले से ज़्यादा नशई मौजूद है। जो कराची का नस्ला टावर है, जिसका इन्हिदाम पूरे मुल्क में इस वक्त ज़ेर बहस बना हुआ है, कि क्योंकि ये गरीबों का था, इनका कोई वाली वारिस नहीं था। जबकि इस्लामाबाद में जो ट्विन टावर है एक बहुत बड़े सरमायादार कंपनी का, जिसमें जर्नलों के फ्लैट्स हैं, जजों के फ्लैट्स हैं, और जिसमें इमरान खान का भी फ्लैट है, उसको गैर कानूनी होने के बावजूद नहीं गिराया जा रहा। जबकि नस्ला टावर के तमाम कानूनी कागजात मुकम्मल थे, फिर भी गिरा दिया गया। उस पर भी उन्होंने सख्त तनकीद की। और ज़मीनी तौर पर मैंने ये अर्ज़ कर दूँ कि ये नस्ला टावर का मसला जो है, ये अदलिया के लिए एक परेशान कुन सूरत हाल का बास बनने वाला है, क्योंकि पाकिस्तान में हर जगह अब इस पर बहस हो रही है कि इसे क्यों गिराया गया, इसके पीछे क्या मकासद थे। और ये दो इंसाफ और दो कानून का जो पाकिस्तान में सिस्टम चल रहा है, जो पहले से ज़्यादा मजबूत हो गया है,
تو اس پر لوگوں میں رد عمل جو پایا جاتا ہے وہ بھی اپنی جگہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے لیے الارمنگ ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس لیے کہ عوام یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو دو قانون کی پالیسی چل رہی ہے، چاہے اس کا نفاذ عدلیہ کے ذریعے ہو یا اس کا نفاذ حکومت کے ذریعے ہو، اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے۔ یہ تاثر غلط ہے، یہ صحیح، یہ اس کو دور کرنا بہرحال اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ سراج الحق صاحب نے جو بات زور دے کر کہی وہ یہ کہی کہ 78 سال سے اسٹیبلشمنٹ اس ملک میں مداخلت کر رہی ہے، اور اس وقت جو اشرافیہ کی حکومت قائم کی ہے یہ بھی اسٹیبلشمنٹ نے قائم کی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ اب واضح کرے اس کا سیاست سے کیا تعلق ہے، اسے سیاست سے دور کرنا چاہیے۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے۔ یہ جماعت اسلامی کا امیر ایسی بات پہلے کبھی نہیں کرتا تھا، اب انہوں نے یہ کیوں بات کی ہے، اس پر اگر آپ غور کریں تو آپ کو ایک بات سمجھ میں آئے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک غالب اکثریت اب اس نقطہ نظر کی حامی ہے کہ ہمیں سیاست سے الگ ہو جانا چاہیے، سیاست کا کام سیاستدانوں پر، عوام کا کام عوام پر چھوڑ دینا چاہیے، ووٹ کا احترام کرنا چاہیے، جو جسے ووٹ دے اس کی حکومت بننی چاہیے۔ ہمیں مینوپولیٹ کرنے کی ضرورت ہے، نہ مداخلت کی ضرورت ہے، نہ کسی قسم کی قبضہ گیری کی ضرورت ہے۔ ہمیں یہ سارے سلسلے ختم کرنا ہوں گے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر کی غالب اکثریت کی سوچ ہے، جو آج سے چند مہینے پہلے یا سال پہلے یا 2 سال پہلے اس سے کم تھی، اور اس پہلے اس سے بھی کم تھی، اور پہلے اس سے بھی کم تھی۔ یہ ایک بہت بڑا انقلاب ہے، ایک بہت بڑی تبدیلی ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے صفوں کے اندر واقع ہوئی ہے ان پچھلے 3 برسوں میں بتدریج، اور اب بڑھتے بڑھتے اب یہ غالب اکثریت کے مقام پر پہنچ گئی ہے۔ اور جماعت اسلامی کے امیر نے جو بات کی ہے تو دراصل یہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر کی اس سوچ کا عکس ہے، اس سوچ کا اظہار ہے، یا اس سوچ کی وہ خبر دے رہے ہیں۔ چنانچہ میرے نزدیک یہ بات بہت اہم ہے، اور اب ویسے یہ کوئی راز کی بات نہیں رہی، دن بدن عوام کے سامنے ایسی چیزیں آ رہی ہیں، ایسی باتیں آ رہی ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ ایڈونچرزم کے حامی اور ملک پر قبضہ کرنے کے حامیوں کی تعداد جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور اب بربنائے منصب اگر کچھ لوگ بالادست ہیں تو اکثریت بہرحال ان کی سوچ سے متفق نہیں ہے، ان کی سوچ جمہوری اور آئینی پیمانوں کے مطابق ہوتی چلی جا رہی ہے۔ یہ ایک بہت اہم اور معنی خیز اور ایک مفید مطلب یا دور رس قسم کا معاملہ ہے جو واقعہ ہو رہا ہے، رونما پذیر ہو رہا ہے۔ تو سراج الحق صاحب نے پنڈورا لیکس کا بھی ذکر کیا کہ اس پر عدالت کیوں نوٹس نہیں لے رہی۔ اس سے پہلے پاناما لیکس پر بھی عدالت نے کوئی نوٹس نہیں لیا تھا، صرف نواز شریف پر نوٹس لیا تھا، اور نواز شریف کو نااہل کرنے کی ایک سازش کا اعلی کار بنی تھی۔ لیکن باقی پاناما لیکس کے کسی بھی آدمی کے خلاف عدلیہ نے کوئی تنکا تک نہیں لایا، نام تک نہیں لیا، ذکر تک نہیں کیا۔ اور اب پنڈورا لیکس کی اہمیت یہ ہے کہ اس میں عمران خان کی جو پیسہ خرچ کرنے والے، عمران خان پر پیسہ خرچ کرنے والے جو کابینٹ کی وزیر ہیں ان کے نام شامل ہے، ان کی جائیدادوں کی تفصیل ہے، اور ان کی ناجائز کمائی کا ذکر ہے۔ تو اصولاً تو یہ توقع کی جا رہی تھی کہ عدلیہ اس کے نوٹس لے گی، لیکن ابھی تک کسی طرف سے نوٹس لینے کی خبر نہیں آئی۔ ناظرین، دوسرا خطاب جمعیت علماء پاکستان کے سربراہ شاہ اویس نورانی کا ہے جو انہوں نے کراچی میں کیا۔ شاہ اویس نورانی مولانا شاہ احمد نورانی مرحوم کے صاحبزادے ہیں، اور تقریر اور صلاحیت میں ان کے تقریباً ہم پلہ ہیں، لیکن اتفاق کی بات یہ ہے کہ حالات اس طرح کے ہیں کہ جے یو پی اپنے ووٹ بینک کی بڑی تعداد سے یا تو محروم ہو چکی ہے، یا وہ ووٹ بینک عملاً لا تعلق ہو گیا ہے۔ اس میں خود جے یو پی کی قیادت کا بھی قصور ہے، کیونکہ نورانی صاحب کے بعد جے یو پی کی جو بھی قیادت تھی وہ غیر فعال ہو گئی، اور انہوں نے پارٹی کی تنظیم پر کوئی توجہ نہیں دی، بالکل اسی طرح جس طرح شہباز شریف نے مسلم لیگ کی تنظیم کا عملاً خاتمہ کر دیا ہے۔ اب مسلم لیگ ایک گروہ ہے، عوام کا ایک بہت بڑا اکثریتی ہجوم ہے جو مسلم لیگ نون کا حامی ہے، لیکن مسلم لیگ کی تنظیم ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ نواز شریف 3 سال سے ملک سے باہر ہیں، تو ان کی غیر موجودگی سے مسلم لیگ کی تنظیم کے نہ ہونے سے مسلم لیگ کی فیصلہ سازی کی صلاحیت اور کردار ادا کرنے کی صلاحیت وہ دن بدن صفر ہوتی جا رہی ہے۔ یہ جو اس وقت سیاست میں ہلچل ہے، اس میں مسلم لیگ نون کا کوئی کردار نہیں ہے، اس میں نواز شریف کی مزاحمت کا کردار ہے، یا مریم نواز کی تقریروں کا، یا ان کی فعالیت کا کردار ہے۔ مسلم لیگ بطور پارٹی ہمیں نظر نہیں آتی۔ یہ تو لاہور میں ایک جلسہ تک نہیں کر سکی، 1.5 سال پہلے جو مریم نواز کا جلسہ ہوا تھا اس کے بعد سے یہ مسلم لیگ لاہور میں کوئی جلسہ تک نہیں کر سکی، جبکہ اس دوران
पाकिस्तान की हर काबिल ज़िक्र जमात JUI और जमात इस्लामी समेत लाहौर में जलसे कर चुकी हैं। तो JUP की इस क़यादत की अदम फ़आलियत का नुकसान JUP के अमलन एक ऐसी जमात की सूरत में निकला जिसको हम कह सकते हैं कि ये जमात अपना वजूद खो बैठी है। इसका वोट बैंक जो था वो पंजाब की हद तक तो लब्बैक वालों ने हथिया लिया, और कराची में इसका वोट बैंक अब किसी के पास नहीं है, लब्बैक वालों के पास भी नहीं है। अगर JUP की क़यादत मौसर किरदार अदा करे तो वो कराची और हैदराबाद की हद तक एक बड़ी पार्टी बन सकती है। बहरहाल बात दूसरी तरफ निकल गई। ओवैस नूरानी साहब ने अपनी तकरीर में कहा कि ख़ास तौर पर उन्होंने हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट पर तो तनकीद की, लेकिन ख़ास तौर पर उनकी तनकीद का हदफ था साकिब निसार। ओवैस नूरानी साहब ने बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हुए कहा कि साकिब निसार पाकिस्तान का सबसे बड़ा चोर है। उसके किरदार का हवाला दिया, उसके मुतल्लिक़ वाक़यात का हवाला दिया, और फिर ये कहा कि ये साकिब निसार समझता है कि ये बच कर निकल जाएगा, भाग जाएगा, मुल्क से फ़रार हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा, इसका बैंड बजने वाला है। ये उनकी ख्वाहिश भी हो सकती है, और मेरा ख़्याल है कि उनकी इत्तला भी हो सकती है कि आइंदा जो कुछ होने वाला है उसके पेश नज़र उन्होंने ये बात की कि ये भाग नहीं सकेगा, ये मुल्क से फ़रार नहीं हो सकेगा, बल्कि ये कानून की गिरफ्त में आएगा। और 2-3 दिन पहले एक और साहब ने भी इसी तरह की मिलती-जुलती बात की कि साकिब निसार हो सकता है कि कानून के कटहरे में खड़ा नज़र आए कुछ अरसे बाद। तो ये दूसरी तकरीर भी सख्त थी, तो इसमें भी एक ख़बरियत है और एक पैगाम है, और ये हालात का जो बड़ा वाज़ेह इशारा है, हालात जिस तरफ जा रहे हैं। तो नाज़रीन, अब तीसरा जो मौजू है साकिब निसार के हवाले से मैं अगर इसको तल्लक जोड़ूँ तो तीसरे नंबर पर इस पॉइंट पर रखूँ कि साकिब निसार और फैज़ हमीद कल तक इस मुल्क के खुदाबंद समझे जाते थे, और ये दोनों हज़रात अपने अपने दारों में तन्हाई का शिकार हैं और बेबसी के आलम में मदद के लिए देख रहे हैं। पूरे इदारे से कोई आवाज़ साकिब निसार के हक़ में उठने को तैयार नहीं। इसकी जो जाली इंसाफ गिरी जो रही है उसका भांडा फूट चुका है, और एक नहीं बेशुमार बहुत सारे वाक़यात आपने सुने हैं या देखे हैं जिनसे पता चलता है कि ये कितना बददियानत और कितना बेरहम किस्म का कानून शिकन आदमी था, जिसने अब हर फैसला कानून की खिलाफ वर्जी करते हुए दिया और झूठ बोला और लोगों का मजाक उड़ाया, लोगों की तौहीन की। और अब उसका मुकाफ़ात अमल जो है वो ये है कि इसके अपने हलके में कोई आवाज़ इसके लिए उठने के लिए तैयार नहीं, और हुकूमत ने इसके दिफा के लिए जो नीम दिलाना कोशिशें की वो नाकामी के शिकार होने के बाद अब दम तोड़ गई हैं। अब साकिब निसार की सफाई देने वाला कोई नहीं। और वो जो दूसरे साहब हैं उनकी भी हालत यही है कि मैं आपको अगर खुले लफ्ज़ों में बता दूं तो वो ये है कि अपोजिशन वालों को ये कह दिया गया है कि भाई आपने इनके खिलाफ जो बोलना है बोलें, जो मर्ज़ी करना है करें, जो मर्ज़ी कहना है कहें, हमें उससे सरोकार नहीं है। आप सिर्फ हमारी तरफ ना आएँ, हमें तनकीद का निशाना ना बनाएं, हम पर हमें किसी किस्म का हदफ ना बनाएं। तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि कहाँ ये साहब खड़े हैं जो कल तक लोगों की ज़िंदगी और मौत के फ़ैसले करते थे और तलपड़ कर देते हर चीज़ को। तो वो ये दो साहब जो हैं ये खौफनाक किस्म की तन्हाई का शिकार हैं, और ये बात उनके लिए कितनी अज़ियत का बास होगी हम नहीं समझ सकते। लेकिन अगर आप अंदाज़ा करें तो फिर ये आपको मालूम होगा कि किस तरह तकदीर का चक्कर गर्दश में आता है, तो फिर क्या होता है। और फिर मुकाफ़ाती अमल भी एक चीज़ होती है, जो असल सज़ा है वो तो अभी इन दोनों में से किसी को नहीं मिली, लेकिन मुकाफ़ाती अमल का पहिया चल रहा है और ये दोनों इसके साथ घूम रहे हैं और बेबसी के आलम में। नाज़रीन, आखिरी पॉइंट है सऊदी अरब की बेमुरब्बती का। सऊदी अरब हमारा दोस्त मुल्क था, इसने हर मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया, हमारी मदद की। तफसील में जाने की ज़रूरत नहीं। नवाज शरीफ की जो हुकूमत 2018 से पहले कायम थी, उस वक्त सऊदी अरब ने पाकिस्तान को $2 अरब तोहफे में दिए थे, यानी कर्जा नहीं दिया था, ग्रांट नहीं दी थी, बल्कि तोहफे में दिए थे। अब वही सऊदी अरब जिसके बारे में ये इंकशाफ हुआ है कि उसने हाल ही में जो $3 अरब का कर्जा दिया है और जो डेफर्ड पेमेंट पर तेल की अदायगी का वादा किया है, तो वो इंतहाई भारी सूद की शरह के साथ है, जो ऐसे आदमी को दिया जाता है जिसके बारे में आपको कोई खुशफहमी ना हो, जिसके लिए आपके दिल में कोई अच्छे तल्लुकात ना हो। कर्जा जो है जनाब वो 4% शरह सूद पर है, और जो तेल की अदायगी है उस पर 3.8%, यानी कि वो भी तकरीबन 4%। 4% सूद पर कर्जा, ये एक रिकॉर्ड है। पाकिस्तान ने इतनी महंगे दामों कर्जा लिया, और इससे पहले चीन भी हमें सूद के बारे में कोई रियायत देने के लिए तैयार नहीं है। इसका जिम्मेदार कौन है? इमरान खान की पॉलिसियाँ हैं
عمران خان کا وہ طرز عمل ہے جو उसने सऊदी अरब के बारे में इख्तियार किया, اور عمران خان کی تباہ کن معاشی پالیسیاں جن کے بعد قرضہ دینے والوں کو پاکستان کے بارے میں کوئی اچھی امید نہیں, اور یہ قرضہ اتنا سخت ہے کہ 1 سال کے اندر اندر ہمیں سود دینا ہوگا, اور اگر ہم سود نہ دے سکے تو سعودی عرب یہ قرضہ واپس لے لے گا, یہ پاکستان کے بینکوں میں نہیں رکھے گا, اور تیل کی مؤخر ادائیگی جو مؤخر ادائیگی پر جو تیل کی فراہمی ہے اس کا سلسلہ بھی روک دے گا. گویا کہ اس کے ہم 2 مطلب نکال سکتے ہیں. ایک مطلب یہ ہے کہ پاکستان معاشی اقتصادی دیوالیہ پن کی اس انتہا تک پہنچ گیا ہے جس کے بعد یہ اس کے لیے 4% شرعی سود پر قرضہ لینا بھی قابل قبول ہو گیا, کیونکہ یہ اسی وقت ہوتا ہے جب آدمی جو بالکل جس کا کاروبار تباہ ہو چکا ہو تو پھر وہ ہر قیمت پر قرضہ لینے کے لیے تیار ہوتا ہے. تو یہ پاکستان کی حالت ہے کہ وہ 4% قرضہ. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ 4% قرضہ ہم ادا کیسے کریں گے. یہ عمران خان کے سوچنے کی بات نہیں ہے, اسے تو پتہ ہے اس نے چلے جانا ہے, اور یہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے جو اس سارے معاملے کی ذمہ دار ہے, یہ اب اس کے سوچنے کی بات ہے کہ وہ اس بحران سے کیسے نکلے گی. تو ناظرین, وہ جو نقطہ رہ گیا تھا عمران خان کی اس بات کا کہ اس نے پرسوں اپنے ساتھیوں سے کہا کہ آپ میرا ساتھ دیں, تو یہ ساتھ دینے کی بات کیا ہو رہی ہے, کیونکہ ساتھ تو وہ ظاہر ہے جو پارٹی کی وزیر ہیں, کور کمیٹی کی رکن ہیں, قریبی رہنما ہیں, وہ ساتھ تو دے رہے ہیں, تو پھر ساتھ دینے سے کیا مراد ہے. پہلی نظر میں تو یہ لگتا ہے کہ عمران خان کو تنہائی کا احساس ہو گیا ہے, اور وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ لوگ بے وفائی کریں گے اور چھوڑ جائیں گے, تو ان کو یہ احساس دلا رہا ہے کہ آپ نے میرا ساتھ نہیں چھوڑنا. لیکن اصل بات یہ نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو حلقے ہیں وہ بتا رہے ہیں, وہ اشاروں میں بتا رہے ہیں کہ خان صاحب جو ہے وہ اپنا آئینی اختیار استعمال کرنے والے ہیں یا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, اور اس کے تحت وہ ایک اہم عہدیدار کو برطرف کر دیں گے. اور اس برطرفی کے لیے ساتھ دینے کا مطلب یہ ہے کہ آئینی اختیار چونکہ اب انہیں پابند کرتا ہے, اس سے پہلے وزیر اعظم پابند نہیں تھا, وہ اپنی مرضی سے یہ برطرفی کر سکتا تھا, لیکن پھر بعد میں جو ترمیم ہوئی اس کے بعد یہ لازم ہے کہ وزیر اعظم ایسی برطرفی کی اجازت کیبنٹ کے ارکان سے لے. تو وزیر اعظم نے یہ جو کہا کہ آپ میرا ساتھ دیں گے, آپ اس کا وعدہ کریں کہ آپ میرا ساتھ دیں گے, میری حمایت کریں گے, تو دراصل جی اسی بات کا حلف لیا ہے یا وعدہ لیا ہے کہ جب میں اس آئینی اختیار کو استعمال کرتے ہوئے یہ برطرفی کا فیصلہ کروں تو آپ نے میری حمایت کرنی ہے. ایسا نہ ہو کہ میں کیبنٹ میں یہ فیصلہ رکھوں اور کیبنٹ میری منظوری نہ دے اور میں نہ ادھر کا رہوں نہ ادھر کا رہوں. تو یہ وہ بات ہے جس کے لیے عمران خان نے حمایت مانگی. اب رہا یہ سوال اپنے اس آئینی اختیار کو استعمال کر سکے گا, تو اس میں عرض یہ ہے کہ یہ 2 مہینے پہلے 1.5 مہینے پہلے بھی اس نے اس آئینی اختیار کو استعمال کرنے کا فیصلہ کیا تھا, لیکن پھر جرأت نہیں کر سکا. اس وقت جرأت نہیں کر سکا, تو اب کیا یہ جرأت کر سکے گا؟ میرا خیال ہے یہ جرأت نہیں کر سکتا. لیکن اگر اس نے کی تو دوسری طرف بھی متبادل بندوبست موجود ہے, اس میں شاید ایک شخص کی اپنی جگہ پر موجودگی رہے یا نہ رہے, لیکن اوورال جو ہے اس کا جو لیش بیک آئے گا وہ وقت سے پہلے اس انجام کو فیصل کر دے گا, اس کا فیصلہ کر دے گا جس کی طرف عمران خان بڑھ رہا ہے. تو ناظرین, خیر کی دعا کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں, انشاءاللہ جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.